बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन खबर है। यूं समझ लीजिए कि भारत बुरी तरह से फंस चुका है। ऑस्ट्रेलिया एक बार फिर बड़ी खौफनाक तबाही से बाल बाल बच गया है। 4 इंडियन दहशतगर्द गिरफ्तार किए गए। कहां से, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, बांग्लादेश के अंदर नौजवान लीडर की मौत के बाद, पैदा होने वाले हालात के बाद भारत ने जलती पर तेल डाल दिया है और जी जनरेशन के जो सरबराह हैं हसन अब्दुल्ला, उसको भी कत्ल करने की भारतीय मेजर ने धमकी दे दी है। जिसके बाद नाज़रीन, मोहरे तस्दीक सब तो हो गई है कि भारत जो है वो दीगर ममालिक के अंदर दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ करवा रहा है और जो हादी हैं उनकी जो शहादत है उसमें भी इनका किरदार है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त भारत ने जब से अफगानिस्तान के साथ हाथ मिलाया है, तो जिस तरह की दहशतगर्द स्टेट अफगानिस्तान, इसी तरह का दहशतगर्द इंटरनेशनल सतह पे भारत भी रिकग्नाइज हो चुका है। नाज़रीन, इससे पहले भी भारत के जो फुटप्रिंट्स हैं भारत की खुफिया एजेंसियों के, वो अमेरिका है, कनाडा है, बरतानिया है, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, श्रीलंका है। पूरी दुनिया के अंदर आप देखें तो जहां जहां पे देखें, भारत जो है वो इंटरनेशनल सतह पे दहशत गर्दी करवाता है और बैरून ममालिक इन्होंने मुतअद्दिद लोगों को कत्ल करवाया। अभी CIA की जो रिपोर्ट सामने आई थी उसमें वाज़ेह तौर पे लिखा गया कि पाकिस्तान के अंदर टारगेट किलिंग करवाने में भारत की खुफिया एजेंसी रॉ जो है वो मुलविस पाई गई है। नाज़रीन, अभी जो खबर आ रही है वो बड़ी तशवीशनाक है। एक तो भारतीय शहरी का जो है वो साजिद अकरम, जो के भारत से ताल्लुक जिसका था हैदराबाद से, बज़ाहिर ये ज़ाहिर करने की कोशिश की गई कि ये मुसलमान था, लेकिन नाज़रीन उसकी जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट्स आई थी उसके बाद इंकशाफ हुआ कि साजिद अकरम मुसलमान नहीं था। सिर्फ उसने अपने ऊपर लिबादा मुसलमान का जो है वो चढ़ा रखा था, लेकिन हकीकत में वो एक हिंदू था। और अब नाज़रीन, जो खबरें सामने आ रही हैं वो ये है कि भारत को बहुत बड़ा झटका और लग गया है। पहले ही ऑस्ट्रेलिया के अंदर बहुत बड़े लेवल पर कैंपेन चल रही है, गो बैक इंडियंस। जहां जहां पे भी इंडियन शहरी मौजूद हैं, चाहे वो वहां के नेशनल हैं, चाहे जो भी हैं, क्योंकि साजिद अकरम भी तो 1998 से वहां पे मौजूद था और वो वहां पे ऑस्ट्रेलियन नेशनल था। लेकिन अब जो है वो गो बैक इंडियन कैंपेन जो है वो तेज हो गई है, क्योंकि नाज़रीन सिडनी के अंदर एक बार फिर जो सिक्योरिटी इदारे हैं उन्होंने बहुत बड़ी कार्रवाई अंजाम दी है और इस कार्रवाई में 4 भारतीय शहरी दहशतगर्द पकड़े गए हैं। नाज़रीन, एक और बहुत बड़ा वाकया जो है उसको बचा लिया है जो ऑस्ट्रेलिया की सिक्योरिटी एजेंसीज हैं उन्होंने, क्योंकि इस वक्त बहुत बड़े लेवल पर सर्च ऑपरेशन चल रहा था। 4 इंडियन जो दहशतगर्द हैं भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के साथ मुंसलिक, सिडनी के अंदर दहशतगर्दाना कार्रवाई करने की कोशिश से पहले ही धर लिए गए हैं। और नाज़रीन, उनसे जो इंकशाफात हुए हैं वो बड़े होशरुबा हैं और अब भारत जो है वो इंटरनेशनल सतह पे बहुत बुरी तरह से फंस चुका है। खुद नाज़रीन, जो ऑस्ट्रेलियन न्यूज़पेपर हैं वो वाज़ेह तौर पे कह रहे हैं कि पाकिस्तान ने भी पहले सबूत पेश किए हैं कि भारत जो है उनके ममालिक में दहशतगर्दी करवाता है। अमेरिका ने सबूत पेश किए हैं, कनाडा ने सबूत पेश किए हैं और अब ऑस्ट्रेलिया के पास नाकाबिले तरदीद सबूत आ चुके हैं कि अब जो है वो भारत को फैटफ की ब्लैक लिस्ट में डाला जाए, क्योंकि ये न सिर्फ टेरर फाइनेंसिंग करता है बल्कि ये टेररिस्ट और ऑर्गेनाइजेशन इन्होंने पाली हुई है जो दीगर ममालिक के अंदर दहशतगर्दाना हमले करवाती है। और जितने नाज़रीन वहाँ पे शहरी जख्मी और मारे गए ऑस्ट्रेलिया के अंदर, वो ऑस्ट्रेलिया की तारीख का सबसे बड़ा वाकया कंसीडर होता है। अब नाज़रीन, जो अहमद अल अहमद जो जख्मी थे जिन्होंने बड़ी बहादुरी का मुजाहरा किया गया, आप अंदाज़ा लगाएं कि हीरोज़ की किस तरह से वहाँ पे कदर की जाती है। नाज़रीन, वहाँ पे इस वक्त प्राइम मिनिस्टर हैं और दीगर सोसाइटी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग जो हैं वो अहमद अल अहमद की इयादत के लिए जा रहे हैं और इस वक्त नाज़रीन उसको इवन के अमेरिकन प्रेसिडेंट भी हीरो डिक्लेयर कर चुके हैं। तो 25 लाख
جو آسٹریلین ڈالر ہیں ان کے چیک پیش کیا گیا. اب ان کی صحت کافی زیادہ بہتر ہے جو کہ حوصلہ افزا چیز ہے. اور دوسری جانب ناظرین آپ بھارت کا گھنونا چہرہ دیکھیے کتنی بری طرح سے بے نقاب ہو رہا ہے. پاکستان کے ہاتھوں مار پڑنے کے بعد بھارت بری طرح سے ڈکلائن کا شکار ہے. ہر طرف سے اس کے دہشت گردوں کے ساتھ ناقابل تردید ثبوت سامنے آ چکے ہیں. اس کے بعد ناظرین بھارت کے پاس بھاگنے کا کوئی بھی راستہ موجود نہیں ہے. اب ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر بھی ہے، اور وہ خبر ہے ناظرین کہ بھارت نے بنگلہ دیش کے اندر بھی جو اہم ترین اسٹوڈنٹ لیڈر تھے جنہوں نے انقلاب منچ کے نام سے ایک بڑا پلیٹ فارم بنایا ہوا تھا، ایک بڑی مؤثر آواز، اور حسینہ واجد رجیم کو کک آؤٹ کرنے میں اہم کردار ادا کیا. بالآخر بھارت کی خفیہ ایجنسیوں نے ان کے اوپر اٹیک کروایا. اٹیک کے بعد وہ کافی زخمی رہے، سر میں گولی لگی دائیں سائڈ پہ، اور پھر سنگاپور ہاسپٹل کے اندر جو ہے وہ شہید ہو گئے. جس کے بعد ناظرین پورے بھارت کے اندر اس وقت مظاہرے، پورے بنگلہ دیش کے اندر بھارت کے خلاف مظاہرے چل رہے ہیں، اور یہاں تک کہ ناظرین شیخ مجیب الرحمان کا گھر جو ہے اس کو جلا دیا گیا. اب ناظرین جو بھارت کے ایک میجر ہیں اس نے طنز کرتے ہوئے، ایک طرف تو ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے بنگلہ دیش کی جانب سے ان دہشت گرد حملوں کے اندر بھارت ملوث ہے، لیکن اس نے مہر تصدیق کس طرح سے ثبت کی ہے؟ اس نے کہا ہے کہ جو شریف عثمان ہادی ہے وہ تو اب گیا، لیکن اگلا نمبر جو ہے وہ زی جنریشن کے لیڈر حسنات عبداللہ کا جو ہے وہ لگنے والا ہے. کسی وقت بھی اس کا نام جو ہے وہ کاٹا اس پہ مار دیا جائے گا اور اس کو ٹپکا دیا جائے گا. اس کا مطلب ناظرین آپ سمجھ سکتے ہیں کہ بھارت انٹرنیشنل قوانین جو ہیں ان کو سبوتاژ کرتے ہوئے دیگر ممالک کے اندر دہشت گردانہ کارروائیاں کرواتا ہے. ایک طرف ناظرین بنگلہ دیش کے اندر اعلان انہوں نے کہا کہ ہم دہشت گردانہ کارروائیاں کروا رہے ہیں، اور ناظرین اسی ٹائپ کی جو کارروائیاں ہیں اس میں اب تک 40 جو ہے نوجوان جو ہیں ان کو قتل کیا جا چکا ہے. اور ابھی جو زی جنریشن جو کہ بہت زیادہ ایگریسو ہے، جس کے ابھی حسنات عبداللہ نے یہ بھی کہا تھا کہ اب دوست ملک کی مدد سے ہم جو ہے وہ بھارت کی چکن نیک جو ہے اس کو مروڑنے جا رہے ہیں، اس کو توڑنے جا رہے ہیں. اسی کے ساتھ بھارت نے ناظرین ایک بڑا ایگریسو قدم اٹھایا کہ اس نے اپنی 57 ماؤنٹین ڈویژن اور اس کے بعد اپنی 3rd کور کو آپس میں مرج کرتے ہوئے ڈپلوائے کیا ہے ناظرین جو ان کی ایسٹرن کمانڈ ہے اس کے ساتھ، اور اس کو ڈپلوائے کیا ہے بنگلہ دیش کے بارڈر کے ساتھ. یعنی کشیدگی جو ہے وہ عروج پہ پہنچی ہوئی ہے، کسی وقت بھی کوئی جنگ چھڑ سکتی ہے، کیونکہ اس وقت بنگلہ دیش کی جانب سے بڑی اگریسو اپروچ جو ہے وہ اپنائی جا رہی ہے. ناظرین بھارت نے وہاں پہ جو اپنا خاص طور پہ جو وہاں پہ انہوں نے اپنی ویزا آفس ہے وہ بند کر دیا ہے، اپنی ایمبیسیز جو ہیں اس کو کلوز کر دیا ہے، کیونکہ کل بھی بھارتی ایمبیسی کے اوپر اٹیک ہوا تھا. تو یہ ناظرین اس وقت معاملات چل رہے ہیں. حالات بھارت کے ارد گرد کافی زیادہ خراب ہیں. پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ بھارت کا جنگ لڑتا تھا تو ایک سائڈ پہ جنگ لڑتا تھا، لیکن اب اسے ملٹی فرنٹ سے ایک ہی دفعہ اگر جنگ چھڑتی ہے تو اسے ملٹی فرنٹ پہ جنگ لڑنا پڑے گی. ایک طرف چائنا ہے، ایک طرف بنگلہ دیش ہے، ایک طرف پاکستان ہے، ایک طرف ناظرین نیپال ہے جو اپنی لیپو لیک، اور اس کے بعد جو انہوں نے دعویٰ کیا ہے اپنے ایریاز کالا پانی کا جو علاقہ ہے اس کو انہوں نے اپنے، اور لیپا دھورا جو ایریا ہے اس کو انہوں نے دوبارہ واپس لینے کے حوالے سے دعویٰ کیا ہے کہ ہم جو ہے یہ اپنے علاقے جو ہیں یہ بھارت سے واپس لیں گے. تو اب ملٹی فرنٹ سے بھارت کو جنگ لڑنی پڑے گی، اور خود بھارت کے اندر بہت بڑے لیول پر کیمپین شروع ہو چکی ہے آزادی کی. جس طرح سے مسلمانوں کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے، جس طرح سے وہاں پہ دلتوں کے ساتھ اور سکھوں کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے، تو اندر بھی معاملات ان کے بڑے آؤٹ آف کنٹرول ہو رہے ہیں. جس طرح سے میجر سمر سنگھ تارا جو ہے، اس سمر سنگھ تور جو ہے اس نے میڈیا پہ بیٹھ کے دھمکی دی ہے کہ اب جو ہے ہم بنگلہ دیش کے اندر مزید اسیسینیشنز کروائیں گے. تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ بھارت ہی ایک انٹرنیشنل دہشت گرد ملک جو ہے وہ بن چکا ہے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ مبارک.